गेट नंबर 4 से हमने आम पब्लिक के लिए वैक्सीनेशन सेंटर का आगाज़ किया है। यहाँ पर दोनों चाइनीज़ वर्जन्स यानी साइनोवैक और साइनोफार्म इस वक्त मौजूद हैं, और जैसे नई खेप आएगी तो फाइज़र, मॉडर्ना और एस्ट्राजेनेका, स्पुतनिक, ये सब यहाँ पर मौजूद होंगे हर तरह की। और इसमें इंडिस्क्रिमिनेट यानी बिला तफरीक यहाँ पर वैक्सीनेशन की जाएगी। और हमारे जो टारगेट्स हैं वो हम इसको मास वैक्सीनेशन सेंटर बनाना चाहते हैं हुकूमत पाकिस्तान की मदद से, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने तमाम वैक्सीन मंगाई हैं। हुकूमत सिंध ने यहाँ पर हमें अमला प्रोवाइड किया है, और यहाँ के जो वैक्सीनेशन सेंटर होंगे इंशाल्लाह, ये अभी अगर आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा अपना कैमरा अंदर घुमा कर देख सकें तो हमने ये कंटेनराइज्ड इसलिए किया है कि एक तो ये कम खर्च और जल्दी काम होने वाला है, इसके लिए नई बिल्डिंग की ज़रूरत नहीं थी, और ये सारे स्टैंडर्ड्स को अप्रूवल के साथ ये कंटेनर्स बनाए गए हैं। तो यहाँ पर अभी ये पहला कंटेनर लगा है, इसके बाद जैसे जैसे रिक्वायरमेंट बढ़ती जाएगी हमारे पास कैपेसिटी भी मौजूद है, हमारे पास जगह भी मौजूद है कि हम इन कंटेनर्स में इजाफा करते जाएं और इसको आगे लेकर चलते जाएं। मैं तमाम पाकिस्तानियों से ये गुजारिश करता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान भरपूर कोशिश कर रही है कि पूरे पाकिस्तान के लोगों में वैक्सीनेशन का अमल जो है वो जल्द से जल्द पूरा किया जाए, ताकि जो दुनिया में इस वक्त वो ममालिक जिनमें वैक्सीनेशन कंप्लीट हो रही है उनके लिए दुनिया भी खुलती जा रही है। तो लिहाजा हमारे जो मुल्क में इस वक्त लोग मौजूद हैं उन्हें बिला खौफ व ख़तर ये वैक्सीनेशन लगवानी चाहिए। इसके अंदर कोई आपकी सेहत को कोई ख़तरा नहीं है, बल्कि बचाव की तदबीर है कि अगर आप खुदा न खास्ता आपको कोविड का अटैक होता है तो जो वैक्सीनेटेड लोग हैं उनके अंदर शरह अमवात इंतहाई कम या ना होने के बराबर हैं दुनिया भर में, पाकिस्तान में भी। तो लिहाजा इसमें बिला खौफ व ख़तर इसमें लगवाएं, किसी मफरूज़े या किसी सुनी सुनाई बात पर ध्यान न दें कि इसकी वजह से कोई कहता है कि पता नहीं क्या हो जाता है, कोई कुछ कहता है। ये सब प्रोपेगेंडा है। इससे कुछ वैक्सीन लगाने से सिर्फ़ और सिर्फ आपको फ़ायदा है, नुकसान कोई नहीं है। और सबसे बड़ी बात ये कि आपका ख़र्चा कोई नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान 100% फ्री ये वैक्सीन आपको लगा के दे रही है, और बड़ी सहूलत के साथ ये लगाई जा रही हैं। तो मुझे उम्मीद है कि कल से, आज से जो हमने इफ्तिताह किया है, इससे लोग भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। मैं अपनी मीडिया की बिरादरी से भी ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप ख़ुद, आपके घर वाले, आप सबको वैक्सीनेट होना बड़ा ज़रूरी है। तो आप लोग भी यहाँ से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आके सहूलत के साथ, बड़ी इज़्ज़त के साथ आप आएँ, यहाँ पे गेट 4 से अंदर आएँ। सारी आवाम आके यहाँ पर बैठने की जगह उनके लिए बनाई गई है। उन्हें उनके वाइटल्स लेते हैं, पहले सबसे पहले ब्लड प्रेशर वगैरह चेक किया जाता है, उसके बाद वैक्सीनेशन का किया जाता है। ट्रेंड अमला यहाँ पर मौजूद है और बड़े आराम और सहूलत के साथ यहाँ पर काम होगा। तो मैं एक बार फिर ज़ोर देता हूँ तमाम लोगों पर जो कराची से ताल्लुक़ रखते हैं या कराची से बाहर, कि वो इस सर्विस से, हुकूमत के इस इक़दाम से भरपूर फ़ायदा उठाएँ। बहुत शुक्रिया जी। सवाल ये है कि एक तो पाकिस्तान क्वार्टर की लीज का इशू था जो सिंध हुकूमत ने अब हल कर दिया है वफाक की रिक्वेस्ट पर। एक तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या डिटेल्स है, क्योंकि मुख्तलिफ किस्म की मनफी प्रोपेगेंडे भी चल रहे हैं कि किसी बिल्डर्स को देने के लिए ये सब लीज वगैरह भी इस तरह की ली गई है। एक तो ये, दूसरा वो अरबाब गुलाम रहीम के ऊपर कोई हमला हुआ है कल, आप क्या कहेंगे, किस तरह की सियासत चल रही है? देखिए, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान क्वार्टर्स का बात क्लियर करते चलूँ कि उसकी जो मिल्कियत है वो वफाक की है, और उसकी लीज़ एक्सपायर हुई थी जिसके लिए सिंध हुकूमत को अप्लाई किया गया था, और उन्होंने तकरीबन 54 करोड़ रुपए की जो चलान्स बना के दिए थे वफाक को, जो वफाक ने पे कर दिए हैं। और ये खुशाइंद अमल है। मैं समझता हूँ कि अगर इसी तरह सिंध हुकूमत बंडल आइलैंड में भी वफाक के साथ ताउन कर ले तो ये भी एक बड़ा मेगा प्रोजेक्ट हो सकता है। जो पाकिस्तान क्वार्टर्स है, ये उस क्वार्टर्स में रहने वालों की अरसा दराज की ख्वाहिश थी कि उन्हें लीज़ पर मिल जाए, उनके घर मकानात उनके कंफर्म हो जाएं। हुकूमत ने एक जामे हिकमत अमली के तहत एक प्लान बनाकर, हुकूमत ने हमारी सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं उनके ऊपर अमल करते हुए एक बड़ा ज़बरदस्त प्लान बनाया है स्लम्स को कन्वर्ट करने का, जो सारी दुनिया में होता है। उसी प्लान के तहत यहाँ पर टावर्स बनाए जाएंगे, लोगों को मिल्कियत के राइट्स मिलेंगे, उन्हें
انتہائی سستے مکانات یہاں پر ملیں گے. وہ لوگ جو ایک عرصہ دراز سے یہاں پر رہ رہے ہیں, جو بغیر لیز کے, بغیر کسی کنفرمیشن کے رہ رہے ہیں, انہیں سب سے پہلے ان کے اوپر انہیں فوقیت دی جائے گی کہ وہ سب سے پہلے لیز ہولڈ رائٹس کے تحت وہ اپنے وہ اپارٹمنٹس, اس طرح کے مکان, اس طرح کی لیونگ جس کا ایک عام آدمی سے تصور کرتا ہے, وہ انہیں ڈیلیور کیا جائے گا. اور یہ پاکستان کراچی کا نہیں, یہ پاکستان کا پہلا سلم کنورژن کا منصوبہ ہوگا کہ جہاں پر کوارٹرز کو ختم کر کے ایک انتہائی شاندار اور ایک زبردست لیونگ جو ایک آدمی ڈیزرو کرتا ہے, ایک انسان جس کا خواب دیکھتا ہے, وہ اسے مہیا کی جائے گی. دوسری چیز جو آپ نے ارباب صاحب کے اوپر حملے کی بات کی, میں سمجھتا ہوں انتہائی افسوسناک ہے. سندھ میں متواتر طریقے سے یہ شکایتیں آ رہی ہیں کہ جو لوگ سندھ میں موو کرنا چاہتے ہیں اپنی, چاہے وہ سیاسی طریقے سے جا رہے ہوں, سیاسی عمل کے لیے جا رہے ہوں, یا وہ اپنے ذاتی کسی کام سے جا رہے ہوں, جن کا تعلق مختلف جماعتوں سے ہوتا ہے, ان کے اوپر اب یہ عام معمول کی بات بن گئی ہے کہ ان کے اوپر حملے ہوتے ہیں. اور جب حملہ ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ تھانوں میں بھی ذلیل و خوار ہوتے ہیں, کیونکہ پولیس ان سے تعاون نہیں کرتی, ان کی ایف آئی آر درج نہیں ہوتی, ایس ایچ او انکار کر کے اپنا دفتر بند کر کے وہاں سے چلے جاتے ہیں, اور وہ لوگ جن کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی ہوتی ہے وہ رول رہے ہوتے ہیں. یہ عمل, یہ طریقہ کار یہ مناسب نہیں ہے. یہ کسی بھی جمہوری حکومت کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہو. ہر حکومت کا یہ کام ہے, فرض ہے کہ وہ انصاف مہیا کرے. ہر حکومت کا یہ فرض ہے کہ وہ پروٹیکشن مہیا کرے, اپنے تمام شہریوں کو حفاظت مہیا کرے, ان کی نقل و حمل پہ, ان کے آنے جانے پر کسی قسم کی پابندی, قدغن, خوف نہ ہو. ورنہ یہ خوف تو ہم نے تو ایک عرصہ دیکھا ہے نا, 20 سال یہاں پہ الطاف حسین نے خوف کے اوپر یہ حکومت کرائی ہے. اس کراچی نے دیکھا ہے یہاں پہ خوف, اس سے زیادہ خوف اور کہاں ہے. تو یہ دوبارہ اس خوف کی فضا کو سندھ میں نہ مسلط ہونے دیا جائے. یہ میری درخواست ہے وزیر اعلیٰ سندھ سے کہ وہ پرسنلی اس کو دیکھیں اور اس کو چیک کریں کہ آخر کیا وجوہات ہیں کہ جن کے بنا پر کوئی سندھ میں ٹریول کرنے کو سیف نہیں سمجھتا. ایک طرف ڈاکوؤں کا پرابلم ہے, وہاں سے بچ جاؤ تو پھر یہ سیاسی پرابلم ہے, اور یہاں سے بھی بچ جاؤ تو وہ پولیس کا مسئلہ ہے کہ پولیس نہیں بات سنتی. تو لہٰذا اسے بہت سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے. کل رات بھی یہی واقعہ ہوا ارباب غلام رحیم کے ساتھ کہ ان کے اوپر اٹیک ہوا, اور اس کے بعد پولیس نے پرچہ کاٹنے سے انکار کر دیا. اچھا گورنر صاحب, یہ بتائیے گا کہ لیاقت علی خان صاحب کے صاحبزادے جو ہیں انہوں نے آپ کے علاج کی آفر اویل نہیں کی, اس پر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. میں نے کل بھی بات کی تھی کہ یہ بڑے اچھے اور بہت بڑے لوگ ہیں. بڑے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ انہوں نے ایک خط لکھا تھا وزیر اعلیٰ کو, اور وزیر اعلیٰ نے اس پہ اپروول دی میڈیکل فیسلٹیز, جو بھی میڈیکل ایکسپنسز ہیں اس کو بیئر کرنے کی, اس کو برداشت کرنے کی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ ایسا نہ ہو کہ ڈبل ہو جائے, ادھر سے وزیر اعلیٰ کی طرف سے بھی آ جائے اور وزیر اعظم کی طرف سے بھی آ جائے, تو ہم حکومت پہ بوجھ نہیں بننا چاہتے. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی چیز ناجائز طور سے ہمارے پاس آ جائے. لہٰذا پہلے وزیر اعلیٰ کی چیز کو کلیئر ہونے دیں, کیونکہ جو انہوں نے بات کی ہے وہ اگر وہاں سے ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں میڈیکل سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, اگر وزیر اعظم کوئی اسٹائفن ان کا شروع کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کے لیے ویلکم کرتے ہیں. تو وہ جو اسٹائفن کی بات تھی وہ میں نے کل انہیں کنفرم کی, اور میں نے انہیں یہ کہا کہ میں خود بھی وزیر اعلیٰ سے بات کروں گا, کیونکہ اگر انہوں نے اپروول دی ہے تو مجھے یقین ہے کہ وہ ضرور آپ کا خرچہ اٹھائیں گے. اور اگر اس میں کوئی قباحت آتی ہے یا کوئی دقت آتی ہے, کوئی دیری آتی ہے, تو میں نے انہیں کمٹ کیا کہ وہ ہم کر دیں گے اس کو. تو لہٰذا اس بات کو ایسے ہی رکھیں جیسے انہوں نے پیش کیا ہے, کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ نہ ہو کہ یہ ڈبل ہو جائے, کہ صوبہ سندھ بھی اس کو دیکھ لے اور وفاق بھی اس کو کر دے, اور وہ چیز ان کے پاس آ جائے جو کسی اور کی ضرورت شاید پوری کر سکتی ہے. گورنر صاحب, یہ جو لوگ ویکسینیشن کروا رہے ہیں, ویکسینیشن کروانے کے بعد نازلہ کے جو سرٹیفکیٹ جو ہوتا ہے اس کو ایشو کے لیے جو لمبی لمبی قطاریں وہ لگا رہے ہیں وہاں پر. جس طریقے سے آپ نے موبائل کی ویکسینیشن سینٹر جو قائم کیا ہے, اس طریقے سے اگر ان کو سہولت فراہم کر دی جائے گی آسانی کے ساتھ, اگر ان کو نازلہ کا سرٹیفکیٹ اگر مل جائے تو اس میں آسانی ہو جائے گی. اس حوالے سے کہنا چاہیں گے. دیکھیے, جہاں تک میری اطلاعات ہیں, السلام علیکم علی صاحب, کیسے